अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, खुश हैं? आप देख रहे हैं कि हम इधर पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा रेस कोर्स पार्क है लाहौर में, वहाँ मौजूद हैं और आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। और एक तो आपको पार्क की हम सैर करवाएंगे, और इस वक्त भी देखें आसमान, देखें कितने स्याह बादलों से घिरा हुआ है, और शाम का टाइम है, फोग भी है, सारा कुछ यहाँ पे चल रहा है। और यहाँ पे मेला भी लगने वाला है जो फरवरी के एंड पे और मार्च में लगता है। ये मेले की भी तैयारियाँ हो रही हैं और उम्मीद है अब सब ठीक ठाक होंगे। जब मेला लगेगा वो भी आपको दिखाएंगे। तो इस वक्त जो आपसे बात करनी है ना, वो ये करनी है कि बलूचिस्तान डिवीज़न के तमाम जो सूबाई अहदेदारों ने, रीजनल्स अहदेदारों ने जो सूबाई वहाँ पे हैं, उन्होंने मुश्तरका आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान नियाज़ी के मुंह पे फिर एक तमाचा मारा है और कहा है कि ये जिसको इन्होंने टिकट दिया है इसका हमारे पीटीआई से कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई ताल्लुक़ नहीं है। ठीक है जी, एक बात। अब दूसरी बात जो सामने ये आ रही है, कल फवाद चौधरी साहब ने ये बयान दिया था कि जनाब अब्दुल कादिर साहब हमारे पीटीआई में एक दिन पहले शामिल हुए। यार शर्म की बात है, खुदा की कसम शर्म की बातें हैं। लेकिन ये चीज़ें एक्सपोज हो रही हैं, ये पीटीआई वाले नंगे हो रहे हैं। ये जो नारा मारते थे कि जनाब करप्शन फ्री पाकिस्तान चाहिए, इन्होंने करप्शन की तारीख़ रकम कर दी है। पाकिस्तान की तारीख़ की करप्ट तरीन हुकूमत, तरीन जंगीर तरीन नहीं, करप्ट तरीन हुकूमत जो है वो आई है। पहले इन्होंने जहाज़ ढो के जो है ना, जहाज़ों पे MPMNA को ख़रीदा, फिर इनको सेनेट के इलेक्शन में इनकी वीडियो पकड़ी गई, वो ख़रीदी। अब इनके जनाब पंजाब में भी अरकान जो है वो बगावत पे उतर आए हैं। इतनी खुली प्रेस कॉन्फ्रेंस हुकूमत के ख़िलाफ़ कर रहे हैं, तो इनको कोई शर्म नहीं आती कि यार हम ये कौन से इक़दाम कर रहे हैं। फिर इमरान ख़ान कहता है कि मैंने करप्शन ख़त्म करनी है और मैंने जनाब ये पाकिस्तान को नया पाकिस्तान बनाना है। फजूल इंसान, ये नया पाकिस्तान है तेरा इमरान ख़ान? ये नया पाकिस्तान है? तूने तो इधर जो है ना वो करप्शन के जो है वो नए रिकॉर्ड कायम कर दिए हैं, रिकॉर्ड। और ये चीज़ मैं नहीं कह रहा, ये आपके अपने कह रहे हैं। जो पंजाब में आपके वो खुरम लगारी साहब गए हैं, उन्होंने क्या क्या आपको जो ना वो चांद चढ़ाए हैं और क्या क्या बातें बताई हैं कि जो नाकाबिले समझ है। ठीक है जी। फिर आज बलूचिस्तान में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है वो भी शर्म की है। लेकिन शर्म ना ना ना, इन बेशर्मों में शर्म नहीं है। मैं आपको ये बता दूं, ये जब जाएंगे ना, मैंने आपको बताया था ना कि घपले नज़र आएंगे। अभी मैंने आपके सामने बताना है कि 25 अरब रुपए का पता ही नहीं चल रहा कि वो कहाँ लगा है। 25 अरब रुपए का पता ही नहीं चल रहा कि वो कहाँ लगा है, कहाँ गया है। पुल के लिए बनाए, सड़क के लिए बनाए। उस्मान बुज़दार से सारे पूछ रहे हैं, ऑडिट वाले पूछ रहे हैं, और वो बताने से कासिर है, नहीं बता सकता। आज ये मैंने सुबह एक वीडियो बनाई थी कि जो भी नया बंदा आएगा ना, वो आप जहन में रख लेना कि ये स्काई लेबर है और ये पैराशूटर है और ये मनी से, ये पैसे से आया है। ठीक है, ये चीज़ आप बताएंगे। और वो कौन है आपके सामने ही है। आपने से किसी ने अब्दुल कादिर का नाम सुना? नहीं ना सुना। तो ये वही शख्स है जो इमरान ख़ान है, जो करप्शन को प्रमोट कर रहे हैं, करप्शन को। और ये फिर करप्शन के ख़िलाफ़ नारा भी लगाते हैं। मैं कहता हूँ कि ये दुनिया से इस तरह ज़लील व ख्वार होगा इमरान ख़ान कि जो ये बातें करता रहा है कि मैंने ये नहीं करना, वही उसने किया है। और जो इसने कहा है कि मैंने ये करना है, वो उसने नहीं किया। ठीक है, इन अक्ल के अंधों को उल्टा नज़र आता है। मजनू नज़र आती है, लैला नज़र आता है। ठीक है, तो इनकी हम किस बात का यकीन करें कि तकरीरें सुने तो आप कहेंगे यार ये पता नहीं कोई
بہت کمال کا انسان ہے، جو ایسا وزیر اعظم تو ہمیں کبھی ملا ہی نہیں، واقعی نہیں ملا۔ یہ یونیک ہے اپنے اندر، یہ یونیک ہے، یونیک، ٹھیک ہے۔ تو یہ پریس کانفرنس سامنے آئی ہے، اور اسی طرح پی ٹی آئی میں سندھ میں بھی آپ کو پتہ ہے ان کے علیم جو ہے، علیم عادل علیم کے کون، انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا۔ اس وقت میں کہتا ہوں کہ پی ٹی ایم والے کچھ بھی نہ کہیں، تو پی ٹی آئی کے اندر اتنی بغاوت آ چکی ہے۔ میں نے پہلے آپ میری پہلی ویڈیو نکالیں جس میں میں نے کہا تھا کہ یہ انشاءاللہ سینٹ کے الیکشن میں ایکسپوز ہوں گے، سینٹ کے الیکشن میں ان کو جو ہے نا یہ اپنے صحیح لفظوں میں کہہ دوں تو یہ ننگے ہوں گے، اور پوری قوم دیکھے گی کہ جس چیز کا عمران خان باتیں کرتا ہے وہ اس کے الٹ ہی ہوتی ہے۔ تو یہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ جو کام کرتا ہے یا تو وہ نشے میں ہوتا ہے، یا جب تقریر کرتا ہے تب نشے میں ہوتا ہے، کیونکہ کوئی بات اس کی کسی عوام کو سمجھ نہیں آ رہی۔ یہ بات میں نہیں آپ کو کہہ رہا، یہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ ہن میں نہیں روندی تو مینوں ویکھ کے لوگ روندے نے، ٹھیک ہے۔ اپنی پارٹی کے بندے ہی، وہ گھر کا بھیتی لنکا ڈھائے، وہ کہہ رہے ہیں، خرم لغاری کہہ رہا ہے کہ جی ایک پل 2 ارب روپے کا بنایا ہے ڈیرہ غازی خان میں اس بزدار نے، ٹھیک ہے۔ یہ اتنے نااہل، نالائق، کرپٹ حکومت، اس کو جتنے میں نے کہا نا آتے ہیں نااہل، نالائق، وہ نا لگاتے جائیں، جتنے بے لگتے ہیں، بے شرم، بے غیرت، اس طرح کے سارے لگائیں، یہ سارے لگاتے جائیں تو یہ ان کی حکومت کے اوپر فٹ آئے گی کوئی چیز۔ کوئی، وہ کہتے ہیں اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی، ان کی کوئی چیز سیدھی نہیں ہے، کوئی چیز سیدھی نہیں ہے۔ یہ کھل کے اپنے ہی بوجھ سے یہ گریں گے، اور ایسا گرے گا کہ یہ پھر بنی گالا نہیں جائے گا، یہ اڈیالہ جائے گا۔ نو بنی گالا، فردر اڈیالہ، یہ جائے گا، اڈیالہ جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ کو یہ تھوڑی سی اور میں نے سیر کروانی ہے اس کی، ریس کورس پارک کی، کیونکہ اس وقت موسم بہت خوبصورت ہوا ہے، لیکن میں اس خوبصورت موسم میں بھی عمران خان اور ان کے جو ہے نا وہ آپ کے سامنے یہ چیزیں کر رہا ہوں، تو مجھے خود بھی کئی دفعہ افسوس ہوتا ہے، لیکن کیا کریں۔ آج دوسری خبر یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ ڈسکا پہنچ گئی ہیں، ان کو بہت شاندار استقبال کیا گیا ہے۔ وہاں پہ NA-75 میں جو ہے وہ الیکشن ہو رہا ہے، تو خبریں یہی آ رہی ہیں جو ادھر سے ہم نے اپنے طور پہ بھی پتہ کی ہیں، وہ یہ آ رہی ہیں کہ نون لیگ جو ہے وہ بھاری اکثریت سے، سادہ اکثریت، یہ نہیں کہ اس کے 10,000 ہوں گے تو ان کے 12,000 ہوں گے، اس کے پی ٹی آئی کے 10,000 ہوں گے تو ان کے 20,000 ہوں گے، پی ٹی آئی کے 20 ہوں گے تو نون لیگ کے 40 ہوں گے۔ یہ صورتحال ہے وہاں پہ، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ کو انشاءاللہ یہ ہم پھولوں کے ایریے میں آئے ہیں، دیکھیں کتنے یہ پیارے پھول ہیں، دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں گے، واہ جی واہ، کیا پیارے پھول ہیں، یہ دیکھیں بہت خوبصورت پھول ہیں۔ یہ بھی دیکھیں، یہ چھوٹی نسل کے، اور یہ جو پھول ہے نا یہ مجھے بہت پسند ہے سارے۔ یہ بچپن میں ہم دیکھتے تھے اپنے سکول میں، تو میں تو جب یہ پھول دیکھتا ہوں تو مجھے سکول جا جاتا ہے۔ یہ والے پھول، یہ دیکھیں، اس کا نام آپ کو پتہ ہوگا، یہ بہت پیارے پھول ہیں، دیکھیں یہ ہے، یہ بھی پھول ہیں، یہ دیکھیں یہ، اور یہ دیکھیں یہ کتنے پیارے ریڈ کلر کے، واہ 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 واہ، بہت پیارے پھول ہیں یار، یہ دیکھیں، ہاں، یہ دیکھیں کتنے پیارے پھول ہیں، دیکھ رہی ہیں آپ نے، اور یہ دیکھیں گے، یہ بھی بہت پیارے پھول ہیں یہ۔ اب میں ادھر جا رہا ہوں جدھر یہ عمران خان نے کل وہ جنگل لگایا ہے نا میواکی والا، ادھر میں جا اور دیکھ رہا ہوں کہ وہاں پہ کس طرح کا جنگل لگا ہے، تو اس کو میں ڈھونڈ رہا ہوں، ابھی مجھے وہ مل نہیں رہا علاقہ،
تو انشاءاللہ میں دکھاتا ہوں آپ کو وہ بھی.